आपको अहम खबर दे, मुनशियात बरामदगी और गैर कानूनी असलहा रखने का मुकदमा। कराची की मकामी अदालत ने मुलजिमा अनमोल उर्फ पिंकी को अदालती रिमांड पर जेल भेज दिया। अनमोल पिंकी पुलिस समेत दीगर इदारों को इंतहाई मतलूब थी। पिंकी खुद कोकेन बनाकर आम कोकेन से महंगी फरोख्त करती थी। गिरफ्तार मुलजिमा कोकेन के अलावा आला क्वालिटी की रेड वाइन भी बनाती थी। मोनस अहमद ने हमें ज्वाइन किया है। मोनस, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा कि अनमोल उर्फ पिंकी ने मुबैना तौर पर जो कोकेन तैयार की, क्या वो किसी केमिकल एक्सपर्ट या मुनज़्ज़म गिरोह की मदद से बनाई जाती थी? देखिए, आज सुबह ये पुलिस को, कराची पुलिस को इंतहाई अहम कामयाबी मिली है, जिसको विफाकी सिविल हसास इदारे के इश्तराक से जो एक कार्रवाई की के इलाके से इस बदनाम ज़माना खातून जो मंशियात की डीलर और सप्लायर है, जिसका नाम अनमोल है लेकिन इसकी उर्फियत पिंकी है, इसको गिरफ्तार किया गया है। पुलिस ज़राए बताते हैं जब इसको गिरफ्तार किया गया तो इसके पास से तकरीबन हाफ जो रेडी 1 किलोग्राम कोकेन है वो बरामद हुई है, पिस्तौल बरामद हुई है, कई राउंड्स जो है इलीगल जो असला है वो बरामद हुआ है। इसके बारे में बताया जाता है कि ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो मंशियात की खासतौर पे कोकेन की जो है डीलर है, और ये वो कोकेन है, मंशियात है जो कि मार्केट में फी ग्राम 8 से 10 हज़ार रुपए में फरोख्त होती है। लेकिन इसकी एक्सपर्टीज थी, चलती फिरती लैब भी इससे बरामद हुई है। ये प्रोडक्शन यूनिट कोकेन का चलाती थी, ये खुद तैयार करती थी मुख्तलिफ केमिकल्स की मदद से। तकरीबन 300 ग्राम अगर कोकेन है तो मुख्तलिफ केमिकल्स की मदद से तैयार करके 1 किलोग्राम तक बनाती थी। और जो इसकी तैयार करदा कोकेन है वो मार्केट में 25 से 40 हज़ार रुपए फी ग्राम तक फरोख्त होती थी। इसके बारे में दौरान तफ्तीश जो पुलिस ने अहम इंकशाफात सामने आए, ज़राए बताते हैं कि ये शाहाना तर्ज ज़िंदगी की मालिक थी, चलते फिरते लाखों रुपए खैरात कर दिया करती थी। जबकि जो मंशियात सप्लाई का तरीक़ाकार था, 800 से ज़ायद इसने इंकशाफ किया है कि इसके पक्के कस्टमर्स हैं जो इससे राब्ते में थे। इसके अलावा 4 राइडर्स इसने रखे हुए थे। ये बताएं कि जिस तरह से आप उनके रिकॉर्ड के हवाले से बात कर रहे हैं, ये मुनशियात सप्लाई कैसे करती थी? तालीमी इदारों में, पोश इलाकों में, या फिर मखसूस तकरीबात में? नहीं, देखिए, बिल्कुल इसका जो राबता है वो आला शख्सियात से, हाई प्रोफाइल शख्सियात से था। तलबा और तालबात को ये इसने इंकशाफ किया कि सप्लाई करती थी। लेकिन 4 राइडर्स इसने रखे हुए थे। वो राइडर्स जो थे इनको बाकायदा रिहाइश फराम की जाती थी और माहाना जो तनख्वाह है वो दी जाती थी। राइडर्स के थ्रू ये सप्लाई किया करती थी कोकेन को। इसके साथ साथ अब जब पुलिस ने आज इसको जुडिशल मजिस्ट्रेट साउथ की अदालत में पेश किया है तो कई मुकदमात इस पर ऑलरेडी थे, लेकिन आज इस पर गैर कानूनी असलहा रखने का और जो मंशियात बरामदगी के केस थे उनमें पेश किया है। पुलिस ने जुडिशल मजिस्ट्रेट साउथ की अदालत से जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की थी, लेकिन अदालत ने वो रिमांड मुस्तरद किया है और इसको जुडिशल रिमांड पर अब जेल भेज दिया है। जो इंकशाफात दौरान तफ्तीश इसके सामने आए थे इसमें यह बताया गया था तकरीबन 800 इसके पास जो है वो पक्के कस्टमर्स हैं जिनको ये सप्लाई करती थी। ना सिर्फ कराची बल्कि लाहौर और इस्लामाबाद तक में ये सप्लाई करती थी और माहाना बुनियादों पर करोड़ों नहीं अरबों रुपए तक की मंशियात ये सप्लाई करती थी। तवील अरसे से पुलिस को ये मतलूब थी मुख्तलिफ केसेस में, और अब जब ये गिरफ्तार हुई है तो इसके पास ना सिर्फ मंशियात बल्कि रेड वाइन जो कि आला क्वालिटी की होती है, बताया जा रहा है पुलिस ज़रा की जानिब से, वो भी ये तैयार करने में एक्सपर्टीज रखती थी, वो भी बरामद हुई है। गैर कानूनी जो असला है जिसमें पिस्टल है, कई राउंड्स हैं, वो बरामद हुए हैं। और इंतहाई अहम कामयाबी ये पुलिस की तस्वुर की जा रही है क्योंकि ये तवील अरसे से मतलूब थी। मुनस, ये बताइए कि अक्सर देखा जाता है कि जो ऐसे मुल्जिम होते हैं उनके बाहर के किसी गैंग के साथ, बैनुल अक़वामी नेटवर्क जो स्मगलिंग नेटवर्क्स होते हैं उनके साथ उनके राबते भी होते हैं। इनके बारे में क्या इंकशाफात सामने आया, क्या शवाहिद सामने आए हैं, और ये कब से इस धंधे में मुलविस थी? देखिए, ये तो तवील अरसे से पुलिस ज़राए जब बताते हैं हमें, कई सालों से ये इसका नेटवर्क चल रहा था। और ये नेटवर्क ये तनहा नहीं चला रही थी, इसके जो मकामी सतह पे ताल्लुकात हैं, जैसे कि इसके कस्टमर्स की तादाद 800 से ज़ायद, तो वो कस्टमर्स हैं जो कि मुस्तकिल हैं और जो रैंडम जो कस्टमर्स हैं, बायर्स हैं, वो अलग होते हैं। लेकिन अब ये कि इंटरनेशनल गैंग से, ये इंटरनेशनल मंशियात के जो सप्लायर्स हैं उनसे रब्ता है, ये मज़ीद तफ्तीश में बात सामने आएगी। लेकिन यहाँ पर मकामी तौर पर एक बहुत ही मजबूत इसका नेटवर्क था जो कि अब इंकशाफात में सामने आ रहा है कि जो पिंकी है कई सालों से ये नेटवर्क चला रही थी, जिसमें आप सबसे अहम बात ये देखें, तलबा और तालबात जो कि एजुकेशन सिस्टम में जो बड़ी तालीमी इदारों में बात तवील अरसे से सामने आ रही है कि मंशियात सप्लाई की जाती रही है, वहाँ पे तेजी से इसका इस्तेमाल बढ़ा है। इसने इंकशाफ किया कि तलबा और तालबात को ये सप्लाई करती थी। कोकेन एक ऐसा नशा है जो कि बहुत आसानी से दस्तयाब नहीं होता, बहुत ही महंगा होता है, 8 से 10 हज़ार रुपये फी ग्राम फरोख्त किया जाता है। लेकिन इसकी एक्सपर्टीज थी, चलती फिरती जो है इसके पास लैब थी, प्रोडक्शन यूनिट चलाती थी कोकेन का। और जब ये
تیار کرتی تھی مختلف کیمیکلز کی مدد سے, تو وہ تقریباً 25 سے 40 ہزار روپے فی گرام میں فروخت کیا کرتی تھی. اسی لیے دوران تفتیش اس نے انکشاف کیا ہے کہ یہ لاکھوں روپے یومیہ بنیادوں پہ خیرات کر دیا کرتی تھی. ایک اس کا شاہانہ طرز زندگی تھا. لیکن یہ ساری چیزیں بتا رہے ہیں, کتنی مقدار میں منشیات اس سے پکڑی گئی ہیں ساتھ, چونکہ آپ نے خود یہ بتایا ہے کہ پنکی ایک بہت بڑے نیٹ ورک کا حصہ تھی, تو اس کی گرفتاری کے بعد مزید کوئی گرفتاریاں, چھاپے یا انکشافات متوقع ہیں؟ دیکھیے بالکل یقینی طور پہ آپ جیسے جیسے تفتیش کا سلسلہ آگے بڑھے گا تو اس کیس میں مزید جو گرفتاریاں ہیں وہ ضرور متوقع ہیں. پولیس ذرائع کہتے ہیں کہ اب اس تفتیش کی اس سے حاصل ہونے والی معلومات کی بنیاد پہ اس تفتیش کو آگے بڑھایا جائے گا. اس میں کارروائیاں مزید بھی متوقع ہیں. جبکہ جب آج یہ گرفتار ہوئی ہے تو اس کے پاس تقریباً 1 کلو منشیات جو ہاف ریڈی ہوتی ہے, ہاف ریڈی منشیات جو تھی وہ اس سے ملی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ریڈ وائن اعلیٰ کوالٹی کی جو ہے وہ اس سے برآمد ہوئی ہے, وہ بھی مارکیٹ میں خاصی مہنگی فروخت کی جاتی ہے. اس کے علاوہ پسٹل اس سے برآمد ہوئی ہے, کئی راؤنڈ اس سے برآمد ہوئے ہیں. تو غیر قانونی اسلحہ رکھنے کا کیس بھی اس پہ بنایا گیا ہے, منشیات برآمدگی کا کیس بھی بنایا گیا ہے. اور یہ جو انتہائی تشویشناک بات تھی کہ یہ نہ صرف عام لوگوں میں بلکہ طلبہ و طالبات میں بھی اس کا بڑا نیٹ ورک جو ہے وہ منظم ہو چکا تھا جہاں پہ یہ سپلائی کیا کرتی تھی. اسی لیے اب پولیس ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ جیسے جیسے اب اس سے مزید تفتیش کے بعد جو ملی ہے تفتیش آگے بڑھے گی اور تحقیقات کی جائیں گی. اچھا, جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ پولیس کا اس حوالے سے یہ کہنا ہے کہ مزید تفتیش کو آگے بڑھایا جائے گا, پھر کیا کچھ سامنے آئے گا وہ بھی تو خیر سامنے آ جائے گا. لیکن یہ بتائیے چونکہ انتہائی مطلوب تھی یہ پولیس کو, تو اس کے خلاف کیا پہلے بھی کوئی مقدمات درج کیے گئے ہیں, پہلی بار گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے؟ دیکھیے گرفتاری اس کی پہلی بار عمل میں آئی ہے, لیکن پولیس ذرائع بتاتے ہیں اس پر کئی مقدمات میں یہ مطلوب تھی پولیس کو, اور منشیات کے حوالے سے ہی یہ جو ہے اس کی شناخت تھی. کیونکہ یہ بدنام زمانہ جو انمول ہے, عرفیت اس کی پنکی ہے, کئی سالوں سے یہ نیٹ ورک چلاتی رہی ہے اور یہ پہلی مرتبہ اس کی گرفتاری ہے پولیس کو. اسی لیے اسے بہت بڑی کامیابی بھی تصور کیا جا رہا ہے پولیس کی جانب سے, جبکہ جو کہ یہ مشترکہ کارروائی ہے وفاقی سول حساس ادارے کی. اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ چونکہ اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے تو اس کی مدد سے امید یہ کی جا رہی ہے کہ جو اس کے نیٹ ورک میں, اس کے جو گینگ میں مزید لوگ ہیں یا جو اس کے کنیکشن میں مزید لوگ ہیں, جو لوکل روٹس اس کی ہیں, ان کو بھی ڈگ آؤٹ کیا جا سکے, ان تک بھی ہاتھ ڈالا جا سکے تاکہ پوری طریقے سے اس معاملے کو قلع کما کیا جا سکے. کیونکہ یہ تو ایک سورس ہے لیکن یہ انتہائی اہم سورس ہے, کیونکہ یہ سمجھے لیڈ کر رہی تھی اس معاملے کو. یہ نہ صرف سپلائر تھی بلکہ پروڈکشن یونٹ چلاتی تھی, تو خود تیار کیا کرتی تھی. اسی وجہ سے جو 1 کلو تقریباً اس کے پاس سے ہاف ریڈی کوکین برآمد ہوئی ہے, وہ بھی پولیس ذرائع بتاتے ہیں اس کی جو مالیت ہے وہ بھی کروڑوں روپے میں ہے. اور ماہانہ بنیادوں پر کروڑوں نہیں اربوں روپے مالیت کی جو یہ منشیات ہے وہ فروخت کیا کرتی تھی. تو انتہائی منظم نیٹ ورک تھا, انتہائی حیرت انگیز بنیاد پر یہ سارا سلسلہ چل رہا تھا. لیکن اب گارڈن کے علاقے سے گرفتاری ہوئی, اور یہ بھی دیکھیں کہ اب یہ صرف کراچی تک محدود نہیں تھا بلکہ لاہور میں بہت منظم طریقے سے کام چل رہا تھا, اسلام آباد تک میں اس کی جو جس طرح سے آپ نے کہا کہ صرف اس کو کراچی تک محدود نہیں رکھا گیا بلکہ لاہور, اسلام آباد, بلکہ اس نیٹ ورک کو, اس دھندے کو بہت منظم طریقے سے اس کو پھیلایا گیا ہے. تفتیشی افسران سے کوئی بات چیت آپ کی ہوئی ہے, ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے؟ انتہائی مطلوب یہ ملزم تھی پولیس کو, کتنا تفتیشی افسران نے اسٹرانگ کیس بنایا ہے, یا کس طرح سے معاملات کو آگے لے کر چلیں گے؟ دیکھیے ابتدائی طور پہ تو جو اس کے اوپر کیسز آج عدالت میں بھی ہم نے دیکھا کہ ان کو پیش کیا گیا ہے, اس میں ایک تو غیر قانونی اسلحہ رکھنے کا کیس ہے, لیکن منشیات برآمدگی کا بھی کیس ہے جو دوسرا اسٹرانگ کیس ہے. اس پہ اس کو عدالت میں پیش کیا گیا تھا, اور جو اس سے منشیات برآمد ہوئی ہے, جو اسلحہ برآمد ہوا ہے وہ پیش کیا گیا عدالت میں. پولیس نے جو ہے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی تھی, وہ جوڈیشل مجسٹریٹ ساؤتھ نے مسترد کی ہے, لیکن جوڈیشل ریمانڈ پر اب اس کو جیل بھیج دیا گیا ہے. پولیس کا جو پولیس افسران سے ہماری بات ہوئی ہے, ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اب جو اس سے تفتیش کی گئی ہے اس میں جو انکشافات سامنے آئے ہیں, جس طرح کی نیٹ ورکس کی باتیں, مختلف چیزیں سامنے آئی ہیں, ان کی بنیاد پر اس کیس میں جو ہے مزید کارروائیاں ایکسپیکٹڈ ہیں, اور کوشش یہ کی جائے گی کہ اس کے جو یہاں پہ مقامی طور پہ اس حوالے سے کارروائیاں ایکسپیکٹڈ ہیں. ظاہر سی بات ہے اتنے بڑے نیٹ ورک کو اکیلے تو نہیں چلایا جا سکتا, کوئی نہ کوئی سہولت کار اس کا ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی بڑے لیول پر کوئی افسر یا پھر کوئی بااثر شخصیات جو ہوتی ہے وہ بیک اینڈ پہ موجود ہوتی ہے. اس حوالے سے بتائیے کہ کوئی ایسا انکشاف آیا ہے کوئی بااثر شخصیات کے حوالے سے, یا پھر کوئی سرکاری اہلکار یا کوئی بڑی شخصیت جو کہ اس میں بیک سپورٹ دے رہی تھی, یا کوئی ملوث ہونے کے ثبوت ہیں؟
देखिए, जो इब्तदाई तफ्तीश सामने आई है, पुलिस ज़राए कहते हैं कि वो उसी की बुनियाद पर आज इसको अदालत में पेश किया गया था, लेकिन ये कवी इम्कान है कि इसके जो ताल्लुकात हैं ना सिर्फ जो मुख्तलिफ पुलिस फोर्सेस में हो सकते हैं, क्योंकि काली भेड़ें हमने देखा कि इन तरह के मामलात में बहुत पेश रहती हैं, बल्कि जो आला शख्सियात हैं, हाई प्रोफाइल शख्सियात हैं, उनसे तो इसने इतराफ़ किया है कि राब्ता था। अब वो किस लेवल की शख्सियात थी, लेकिन वो शख्सियात कस्टमर ज़रूर थी इसकी। लेकिन ऐसे कौन कौन सी शख्सियात हैं, ऐसे कौन कौन से रवाबित हैं जिनकी बुनियाद पर ये इतनी आसानी से और इतने तवील अरसे से ये नेटवर्क रन करती रही है, जो कि ना सिर्फ इतनी रन हो आसानी रहा से था इतने बड़े बल्कि नेटवर्क को पनप कैसे रहा चलाया था। जा सकता है, ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। मोनिस, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। यहाँ पर एक अहम अपडेट आई है, वो अपने नाज़रीन के साथ शेयर करते हैं। आईजी कराची का अनमोल पिंकी को बगैर हथकड़ी अदालत पेश करने का नोटिस। एडिशनल आईजी कराची ने डीआईजी साउथ से रिपोर्ट तलब कर ली है। मुतल्लिका अफसरान के किरदार के तयन के लिए इंक्वायरी की हिदायत कर दी है। कानून और एसओपीज की खिलाफ वर्जी हरगिज बर्दाश्त नहीं की जाएगी। आजाद खान ने ऐसा कहा है। बगैर हथकड़ी मुलजिमा की पेशी पर जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का इम्कान भी जाहिर किया गया है। तो मुनस, ये एक यकीनन बड़ी खबर है। बगैर हथकड़ी के मुलजिमा को पेश किया गया, तो यकीनन इस पर नोटिस तो होना चाहिए था।